नमाज ईशा बाद जमात पढ़ने के फौरन बाद जिसने 33 मरतबा सूरतुल कौसर पढ़ी, गैब से 300 करोड़ मिले। आज सीने का राज पहली बार बता रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, कुरान मजीद के अंदर एक बहुत ही छोटी सूरत है और इस सूरत की सिर्फ 3 ही आयतें हैं। इस सूरत से अल्लाह पाक को बहुत मोहब्बत है। ये सूरत अल्लाह को अजीज है और ये सूरत अल्लाह को इतनी पसंद है कि जो मेरा भाई या मेरी बहन ईशा की नमाज पढ़ने के बाद बताए गए तरीके के मुताबिक सिर्फ और सिर्फ 33 मरतबा इस सूरत को पढ़कर अल्लाह से हाथ उठाकर दुआ मांगता है तो उसकी दुआ बारगाह इलाही में फौरन पहुंच जाती है। नाज़रीन कराम, अगर आपको भी इस पूरी दुनिया की सल्तनत चाहिए, पूरी दुनिया के बादशाही चाहिए, या फिर आज तक आपको जो कुछ नहीं मिला अगर वही कुछ चाहते हैं तो फिर आज ही इस सूरत को सिर्फ और सिर्फ 33 मरतबा ईशा की नमाज के बाद पढ़कर देख लें। इस सूरत को पढ़ने के बाद आप सच्चे दिल से अल्लाह ताला से जो कुछ भी मांगोगे, इंशाअल्लाह ताला आपके हाथ बात में नीचे आएंगे, आपकी दुआ पहले अर्श इलाही पर पहुंच जाएगी और फिर दुआ मांगने के फौरन बाद मोइज़ात आप खुद अपनी आंखों से देखोगे। जो कुछ आपने अल्लाह से मांगा है फौरन आपको मिल जाएगा। नाज़रीन कराम, कुरान करीम अल्लाह ताला का पाक कलाम है। कुरान मजीद अल्लाह पाक की एक ऐसी वाहिद किताब है कि जिसकी हिफाजत का जिम्मा खुद अल्लाह ने ले रखा है। अल्लाह ताला ने गुज़िश्ता ज़माने में मुख्तलिफ कौमों की हदायत के लिए सहीफ़े और किताबें नाजिल की हैं। उनमें से 4 मशहूर किताबें ये हैं जो अल्लाह ने अपने पैगम्बरों पर नाजिल फरमाई: तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान पाक। तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल की गई, ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल की गई, इंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल की गई, कुरान हकीम ये अल्लाह ताला की आखिरी और अफज़ल इकमल किताब है जो अल्लाह ने अपने प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ताजदार नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई। लेकिन इसके बावजूद भी जो पहले 3 किताबें हैं उनमें तब्दीलियाँ आ चुकी हैं। अब उन पर अमल करना हमारे लिए खतरे से खाली नहीं है। मज़ीद मालूमात हर मुसलमान बखूबी जानता है, लेकिन इन चारों में से कुरान मजीद एक वैसे वाहिद किताब है कि जिसकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने खुद ले रखा है। कुरान पाक अल्लाह ताला का पाक कलाम है। नाज़रीन कराम, वही है जो ऐलान करता है कि मैं जिसे चाहूँ इज़्ज़त दूँ और जिसे चाहूँ ज़लील और रुस्वा कर दूँ, जिसको चाहूँ रिज़्क खोल दूँ और जिसका चाहूँ रिज़्क तंग कर दूँ यानी घटा दूँ। तो नाज़रीन, ये मेरे अल्लाह ने कुरान में वाज़े बता दिया है और इस कुरान मजीद में इतनी बरकत है, इतनी ताकत है कि एक मरतबा अगर इस कुरान को जो शख्स अपने सीने से लगा लेता है तो फिर उसकी दुनिया की कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो उसको हासिल नहीं हो और दुनिया की तमाम तर परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। नाज़रीन, आज कुरान मजीद की एक मुख्तसर और सबसे छोटी सी सूरत का वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ और मैं वाज़े कर दूँ कि इस सूरत की बरकत ये है कि अगर आपको दौलत की ज़रूरत है, रुपये पैसों की शदीद ज़रूरत है, आप बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, शादी ब्याह के मसले हैं, या फिर नौजवान बेटियां घरों में बैठी हुई हैं और उनके हाथ में पीले करने हैं लेकिन कोई रिश्ता ही नज़रों में नहीं और आप हर वक्त परेशान रहते हैं, या कारोबार के मसले मसाइल हैं, या फिर आप बेरोज़गार हैं, गर्ज के आपकी कोई भी ज़रूरत है, आज इस अमल को मुकम्मल करके एक मरतबा हाथ उठाकर अल्लाह से मांग लो। आपको मेरे अल्लाह ताला के फजलो करम से वो सब मिल जाएगा। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है: कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुअतिल मुल्का मन तशाअ व तुअज़्ज़िल मुल्का मिम्मन तशाअ व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। तर्जुमा: कह दो, ऐ अल्लाह, मुल्क के मालिक तू जिसे चाहता है सल्तनत अता फरमाता है और जिसे चाहता है छीन लेता है, और तू जिसे चाहता है इज्जत देता है और जिसे चाहता है जिल्लत देता है। तमाम भलाई तेरे ही हाथ में है, बेशक तू हर शय पर कुदरत रखने वाला है। तूलिजुल लैला फिन्नहारि व तूलिजुन नहारा फिल्लैलि व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यिति व तुखरिजुल मय्यिता मिनल हय्यि व तर्ज़ुक़ु मन तशाअ बिग़ैरि हिसाब। तर्जुमा: तू ही रात का कुछ हिस्सा दिन में दाखिल करता है और दिन का कुछ हिस्सा रात में दाखिल कर देता है, और तू मुर्दा से जिंदा को निकालता है और जिंदा से मुर्दा को निकालता है और जिसे चाहता है बेशुमार रिज़्क़ अता फरमाता है। नाज़रीन कराम, इसके अलावा अगर आप बीमार हैं और अपना अच्छा इलाज करवाना चाहते हैं, अच्छे डॉक्टर को अपना चेकअप करवाना चाहते हैं, लेकिन आपकी जेब बिल्कुल खाली है,
اس عمل کو کرنے کے فوراً بعد اللہ پاک آپ کے رزق کو وسیع اور کشادہ فرما دے گا اور آپ کے کاروبار میں اتنی برکت ہوگی کہ آپ دن دگنی رات چگنی ترقی کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ ناظرین کرام، ہم نے اس دنیا کو اولین ترجیح دے رکھی ہے، جبکہ دین اور آخرت کو ہم نے بہت پیچھے چھوڑ دیا ہے، اور یہی ہمارے سوال کی ایک اور وہ سب سے بڑی وجہ ہے۔ ہماری ناکامی کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اللہ اور اللہ کے نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا سیدھا راستہ چھوڑ دیا ہے اور بھٹک کر دنیا کے پیچھے اندھا دھند بھاگ رہے ہیں۔ پھر ہمیں نہ نماز کی فکر ہے، نہ تلاوت قرآن کی فکر ہے، نہ صدقہ اور خیرات کی فکر ہم کو ستاتی ہے، نہ ہم سال میں ایک مرتبہ زکوٰۃ دے کر اپنے مال کو پاک صاف کرتے ہیں اور پھر بعد میں دن رات پریشان رہتے ہیں۔ ہم پورا دن یہی سوچتے رہتے ہیں کہ ہمیں یہ دن بدن کیا ہو رہا ہے، ہماری تو زندگی دشوار ہو رہی ہے۔ تو ناظرین، اس مشکل وقت سے نکلنے کا ایک راستہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ اگر آپ نے عمل کر لیا تو ساری زندگی ہمیں دعاؤں دو گے۔ اس وظیفے کو آپ ایک مرتبہ کر لیں، ساری زندگی میں آپ کو ایک مرتبہ اس عمل کو کرنا ہے، مختصر سا ایک عمل ہے، لیکن اگر آپ ہر روز اس عمل کو کریں گے تو اس عمل کا بہت زیادہ اثر ہوگا۔ اس عمل کو کرنے سے پہلے جو مرد حضرات ہیں انہوں نے یہ کوشش کرنی ہے کہ 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنی ہے، اور عشاء کی نماز کے بعد جب آپ اس سورت کو پڑھیں گے انشاءاللہ اس کے اثرات اور فائدے اور برکتیں آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ تو جب آپ نے عشاء کی نماز باجماعت ادا کر لیں، ایک تو فرض نماز کے بعد امام ایک مختصر دعا کرواتا ہے، آپ بھی امام کے ساتھ وہ دعا مانگ لیں، پھر اس کے بعد اپنے بھی ایک ذاتی دعا علیحدگی سے مانگ لینی ہے، اور آپ نے اسی دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے اول آخر 7 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، میرے ساتھ بھی ایک دفعہ دہرا لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پھر آپ نے 21 مرتبہ یا رزاق یا رزاق یا رزاق پڑھنا ہے، اور اس کے بعد 33 مرتبہ آپ نے یہ چھوٹی سی سورت یعنی سورۃ الکوثر مکمل پڑھنی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اس کے بعد ایک مرتبہ چاروں کل پڑھنے ہیں، اس کے بعد 7 مرتبہ استغفار پڑھنی ہے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ پھر آپ نے آخر میں 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد باقی نماز ادا کرنی ہے۔ پھر جب آپ نے 2 سنتیں، 2 نفل، 3 وتر اور آخر میں بھی 2 نفل پڑھ لیے تو پھر آپ نے سورۃ الواقعہ 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ سورۃ الواقعہ پڑھنے کے بعد آپ نے پھر دعا مانگنی ہے، اور اپنے جائز مقصد کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں۔ ناظرین کرام، میرا دعویٰ ہے کہ آپ اس عمل کو کر کے دیکھ لیں، لیکن ساتھ ساتھ آپ نے محنت اور کوشش بھی مسلسل جاری رکھنی ہے۔ آپ کو میں 100% گارنٹی دے رہا ہوں، آپ کا مقصد انشاءاللہ تعالی لازمی پورا ہو جائے گا۔ آج میں ایسا خزانہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں کہ آپ باقی ساری زندگی انشاءاللہ پرسکون ہو جائیں گے، اور مجھے دعائیں دیں گے کہ کاش آپ کو اس عمل کے بارے میں پہلے بتا دیا ہوتا۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک تمام سننے والوں کو دین و دنیا کی بھلائی فرمائے۔ اللہ تعالی ہمارے اس وظیفے میں بتائی گئی کسی بھی قسم کی کوئی بھی کمی کوتاہی کو اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے معاف فرمائے، آمین۔ ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنائے، آمین۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔